चौधरी साहब और अहमद पनसोता साहब थोड़ा सा आपको एक तकाबुली जायजा दिखाते हैं। जो आज जिस तरह वेलकम किया गया JUIF के लोगों को, PDM की बाकी जमातों के लोगों को, इस्लामाबाद के अंदर 144 है, इस्लामाबाद के अंदर 245 इस वक्त इन्वोक्ड है, इस्लामाबाद के अंदर जो रेड जोन है वहां पे जो इस वक्त हालात वाक़यात हैं। लेकिन इससे पहले जब इमरान खान वो जो लोग आया करते थे, वो उनके जो मार्चेस हुआ करते थे, तब क्या हालात वाक़यात थे, ये जरा देखें और फिर इसके ऊपर आपसे कमेंट चाहते हैं। नाज़रीन, आप देख सकते हैं कि ये राइट साइड पे ये वो हालात वाक़यात है जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले आया करते हैं, वो अपना मार्च करना चाहते हैं। उनके अंदर आपको पता है फैमिलीज, खवातीन, बच्चे, बूढ़े सारे वो वहां पे इमरान खान की कॉल जो भी है उनके एक मकसद होता था। ये आप देख रहे हैं, बच्चे भी हैं, बूढ़े भी हैं। लेकिन उसके बिल्कुल लेफ्ट साइड पे आप देखें माशाल्लाह आज जिस तरह चौधरी साहब JUIF के लोग आए और वो जो गेट तो बनाए गए हुए थे वहां पे जनाब आला, उनको कोई अंदर बाहर से नहीं आ जा सकते, बड़े मजबूत गेट है माशाल्लाह। लेकिन ये गेट खोल दिए गए, गेट्स खुले, उसके बाद ये लोग अंदर आए और जहां पे उनका दिल चाहा वहां पे बैठ गए। सुप्रीम कोर्ट के बिल्कुल सामने शारा दस्तूर के ऊपर इस वक्त मौजूद हैं। वहीं पे वो अपने सारे तहारुत के बंदोबस्त और बाकी खाने पीने की अभी खबरें आ रही हैं, देगे शेगे पक रही हैं, सारा माहौल वहां पे बड़ा अच्छा जबरदस्त है। तो ये दिखाना इसलिए भी बहुत जरूरी था अहमद पनसोता साहब कि ये जो एक तरफ हम ये सारे के सारे जो कानून रखते हैं और कुछ ज्यादा दूर भी नहीं जाते, हाल ही के अंदर ये सारे का सारा वाकया हुआ PTI के साथ, और ये जो वाकया हुआ है मतलब आप इसको अपनी कोई कानूनी जुबान के अंदर एक्सप्लेन कर दें कि ये क्या है। सर, मेरी नजर में तो दिस इज क्लियर डिस्क्रिमिनेशन। और पहले ये भी समझना बहुत जरूरी है कि जो प्रोटेस्ट किया जा रहा है उस प्रोटेस्ट की कानूनी और आईनी हैसियत कोई नहीं है। आइन में आर्टिकल 189 दर्ज है जो कहता है कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट बाइंडिंग है अदालतों पर और तमाम इदारों पर। 190 इसके बरक्स बात करता है कि आपने उसकी एड में काम करना है। अब यहां पर गंगा उल्टी बह रही है, उनको बुलाया गया है, वो आ गए हैं, एक जत्थे की सूरत में बाहर बैठ गए हैं और वो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट और उसकी माइट और अथॉरिटी के खिलाफ बात कर रहे हैं वहां पर, जो कि आइन के बुनियादी ढांचे के भी खिलाफ है, सेपरेशन ऑफ पावर्स के भी खिलाफ है और आइन की सरासर खिलाफ वर्जी है। ये तो शायद इतनी ग्रेव खिलाफ वर्जी हो, अगर ये ज्यादा बात आगे चली गई तो शायद मैं समझता हूं। जी चौधरी साहब, थोड़ा सा कनेक्शन के अंदर प्रॉब्लम आई है, तो आप इसके ऊपर आप कमेंट हैं, क्या करना है, किधर लेके जाना है आप लोगों ने हमें। जी अहमद, आपकी राब्ता हो गया आप? जी सर, जी सर। तो सर ये मैं तो समझता हूं कि ये आइन के तहत बेसिकली शायद हो सकता है कि ये ट्रीजन के जुमरे में भी आ जाए। जिस किस्म की सख्त जबान इस्तेमाल की जा रही है, जिस तरह जुडिशरी को अटैक किया जा रहा है। ये जो लार्ज स्केल मुल्क में पकड़ दकड़ हो रही है, लोगों की चारदीवारी का कोई एहतराम नहीं हो रहा, बच्चों को मारा जा रहा है, औरतों की बेहुरमती की जा रही है, और वहां डार के घर में जो वाकया हुआ और बाकी जगह पर जो वाकयात हो रहे हैं और सहाफियों के साथ जो हो रहा है, इसको अगर मिला के पढ़ें तो पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ, आइन और दस्तूर और कानून किसी की अमलदारी कोई मौजूद रह गई है। और नंबर 2, सर देखिए, आप क्या समझते हैं कि ये जो लोग, ये जो ग्रोह मुसल्लत हो गया है, इन्होंने कितनी देर मुसल्लत रहना है? डू यू थिंक दे कैन सस्टेन दिस इलीगल स्टे इन ऑफिस? क्योंकि जो निगरान हुकूमतें हैं वो जितनी पकड़ दकड़ करा रहे हैं, जितनी पुलिस की यानी लोगों की बेहुरमती हो रही है उनके हाथों, उनका तो मैंडेट ही कोई नहीं। और उसके बाद उन्होंने जिस काम के लिए इलेक्शन के लिए आना था, इलेक्शन तो हुए ही नहीं है, तो ये आप किस लिए बैठे हुए हैं? तो अब इन सारी चीजों पर अदालतों ने कोई एक्शन लेना है या सुखे से मिल माया? और गालियां देते जो गालियां दे रहे हैं उनके गले में रस्सा कोई नहीं डाल रहा। सर पहली तो बात यह है कि हमारा आइन जो है वो बुनियादी हकूक गारंटी करता है और ये मैं मंसूर अली शाह साहब की एक जजमेंट है उसमें से कोट करूं अरेस्ट से रिलेटेड। आर्टिकल 4 है इक्वालिटी बिफोर लॉ, आर्टिकल 9 है राइट टू लाइफ, आर्टिकल 14 है राइट टू डिग्निटी। इन तमाम राइट्स को मद्देनजर रखकर आपने किसी को अरेस्ट करना है। किसी के घर में वारंट के बगैर एंटर नहीं होना है। एंटर होना है तो कुछ लवाजमात है जिनको पूरे करने हैं, आप प्रॉपर्टी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते और बेशतर और चीजें। लेकिन इन तमाम चीजों की जो कि आइन का से कहते हैं हार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, फंडामेंटल राइट्स, उनकी जिसे कहते हैं धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। और
پولیس جس طرح اٹیک کر رہی ہے کئی جگہ گھروں میں، جس طرح ہمارے سامنے ویڈیوز آ رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب نہیں ہے. اس کو کسی جگہ پر رکنا پڑے گا اور عدالتوں کو انٹروین کرنا پڑے گا جس طرح یہ ریڈز کنڈکٹ کیے جا رہے ہیں، بیکاز یہ ریڈز جو ہیں یہ قانون اور آئین سے بالکل مطابقت نہیں رکھتے. اب آپ نے دوسری بات پوچھی جو ٹینیور ہے انٹرم گورنمنٹ کا، دیکھیں جب تک تو الیکشنز نہیں ہونے تھے تو ان کو ایک ٹیسٹ انڈورسمنٹ ملی ہوئی تھی سپریم کورٹ کے آرڈر کے تحت. اب چونکہ وہ ڈیٹ آگے ہو گئی، آئی بلیو کہ وہ ویٹ کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ اس پر کوئی اپنا ویو یا ججمنٹ دے دے، اور اگر ججمنٹ یہ آ جاتی ہے کہ الیکشن مزید ڈیلے ہوتے ہیں پھر تو شاید کنٹینیو کرنے کا کوئی جواز ہو، ورنہ جو ہے ان کی آئینی مدت ختم ہو چکی ہے اور ان کے پاس ایز سچ کنٹینیو کرنے کا جواز نہیں ہے موجود. اچھا، ایک سوال احمد پنسوتا صاحب جو عام لوگ پوچھ رہے ہیں، ہمارے ذہنوں میں بھی آ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ کی صریحاً خلاف ورزی ہوگی. 90 ڈیز کا معاملہ آپ کے سامنے ہے، وہ بھی اوور ہو گیا. حکومت وقت الیکشن کروانے کے لیے تیار نہیں ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان الیکشن کروانے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ جو اب ویکیوم کریٹ ہو گیا ہے، اس کو فل ان کرنے کے لیے ممکنہ طور پر کیا اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں یا آپشن کیا ہیں قانونی اور آئینی اس وقت ہمارے پاس، ہمارے آئین اور قانون کے اندر؟ دیکھیں سر، جو قانون میں درج ہے، جو لکھا ہوا ہے، ہم تو پرائمریلی وہی بات کر سکتے ہیں. سپریم کورٹ کے پاس اب اس وقت ایک ہی آپشن ہے، ٹو پروسیڈ انڈر دا کنٹیمپٹ آف کورٹ، کیونکہ ان کا آرڈر کمپلائی ود نہیں ہوا. اس سے پہلے وہ چاہتے ہیں کہ جو ایک ریویو فائل ہوا ہے ہم اس کو ڈیسائیڈ کر دیں، اور تاکہ یہ نہ ہو کہ جی ایک ریویو پینڈنگ تھا. میرا پینڈنسی آف ریویو جو ہے وہ کوئی گراؤنڈ نہیں ہے کہ وہ آگے پروسیڈ نہ کریں. ہاؤ ایور انہوں نے اس لیے اس کے اندر تھوڑا ٹائم دیا ہے. اس کے بعد تو سر دے جسٹ ہیو ون آپشن اینڈ دیٹ از کہ وہ کنٹیمپٹ میں پروسیڈ کریں، اور وہ تمام اشخاص جنہوں نے کسی طرح رکاوٹ بنائی ہے اس عمل میں ان کے خلاف پروسیڈ کریں، جس میں ایکٹنگ گورنر آ جاتے ہیں، سیکرٹری فائنانس آ جاتے ہیں، پھر آہستہ آہستہ بات کیبنٹ تک اور پرائم منسٹر صاحب تک چلی جائے گی. تو یہ ان لوگوں کے خلاف ہی کین پروسیڈ ان دی کنٹیمپٹ آف کورٹ لا. اچھا، مین وائل دیکھیں فیڈرل کے اندر تو فرض کریں ہم ازیوم کر رہے ہیں کہ اگر پرائم منسٹر ان کے خلاف کنڈیمڈ ہوتی ہے تو نیا الیکٹ ہو جائے گا. تو صوبوں کے اندر دو، خاص طور پر کے پی اور پنجاب کے اندر، وہاں پہ کیا صورتحال بنے گی؟ سر وہاں پہ تو آلریڈی انٹرم گورنمنٹس ہیں. جی پرائمریلی تو آپ اگر دیکھا جائے تو یہ معاملہ اس وقت فیڈرل لیول پر اس لیے چلا گیا کیونکہ ان کو ایک لا کے تھرو پیسے روکے گئے ہیں. تو بات جو پیسوں کی ہے وہ فیڈرل لیول پر کمٹ ہو رہی ہے. دیکھیں انٹرم گورنمنٹ تو بڑا کنوینئنٹلی یہ کہہ دے گی ہمیں جس دن حکم ہوگا ہم الیکشن کرا دیں گے، ہمیں ڈسپوزل پر فنڈز ملیں گے ہم الیکشن کرا دیں گے. بٹ ان فنڈز کو لے جایا گیا اس کے اپروول کو منی بل کو فیڈرل لیول پر. دیرفور وہ سارے یہ کہتے ہیں کہ وفاقی حکومت میں احمد پنسوتا صاحب میں پوچھ رہا ہوں یہ جو انٹرم گورنمنٹس ہیں 90 ڈیز کے حوالے سے، اگر یہ ان کا وہ ظاہر ہے اس وقت کوئی ریشنلٹی تو کوئی نہیں ہے، اگر ان کا بھی خاتمہ ہوتا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ اگر ان کا سر خاتمہ ہو جاتا ہے، اگر خاتمہ ہو جاتا ہے، میں نے جیسے پہلے دو صورتیں بتائی ہیں کہ اگر تو الیکشنز آگے ہو جاتے ہیں پھر تو شاید سپریم کورٹ ہی اجازت دے دے ان کو چلنے کی. لیکن اگر الیکشنز کے اوپر نہیں کوئی کنسنسس ہوتا تو پھر سپریم کورٹ جو ہے وہ اس ایشو کو ٹیک اپ کر سکتی ہے. اور جو انٹرم گورنمنٹ ہے دیر آن کہ اسلام آباد میں تو 144 لگی ہوئی تھی، تو آج وہاں کیا ہو رہا ہے تماشا، اور 245 کا فوج بھی بلائی ہوئی تھی. بالکل جی، یہ میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد پولیس کو اس کا سخت نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ یہ اسلام آباد پولیس اسی 144 میں پی ٹی آئی آئی تھی تو ان کے اوپر بڑا سختی سے امپلیمنٹ کیا گیا تھا. یہاں پر بھی کرنا چاہیے. انہوں نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹس پر ہر جگہ اندیا دیا تھا کہ ہم نہیں آنے دیں گے، لیکن یہ لوگ بڑا کنوینئنٹلی وہاں چلے گئے ہیں. آئی تھنک اس پر بڑا اسٹرانگ ایکشن ہونا چاہیے، بیکاز 144 اگر لگی ہو تو کیسے اتنی دنیا اکٹھی ہو سکتی ہے. تو میں پرسنلی سمجھتا ہوں کہ یہ اس کے اوپر بالکل اسلام آباد پولیس کو ایکشن لینا چاہیے، بیکاز دس از ان وائلیشن آف دا لا.